सबसे पहले आपको ये बताएं कि मुल्क में जो सियासी सूरत हाल है वो बड़ी बदलती जा रही है। हमने ये भी देखा कि सेनेट में अपोजिशन लीडर यूसुफ रज़ा गिलानी ने इस्तीफे का ऐलान किया, जिसके बाद हलचल मच गई सियासत में भी, और सियासत में ऑलरेडी हलचल मची हुई भी थी। हम देख रहे थे सिंध में भी हलचल मची हुई थी, उसके बाद जब सेनेट में इसका ऐलान किया गया उसमें भी हलचल मची। साथ ही यूसुफ रज़ा गिलानी पर तनकीद के निश्तर भी बरस रहे हैं, ये भी हम देख रहे हैं रोजाना की बुनियाद पर कुछ बयान इस किस्म के आ रहे हैं। और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का भी ये कहना है कि यूसुफ रज़ा गिलानी का इस्तीफा ड्रामा था, ये कुर्सी से चिपके रहेंगे, ये कुर्सी नहीं छोड़ेंगे, ये वज़ीर ख़ारजा की जानिब से बयान दिया गया। साथ में आपको ये भी बताएं कि कुछ और भी बयान सामने आए कि जिस तरीके से तहरीक इंसाफ हुकूमत जनूबी पंजाब सूबे के लिए संजीदा है, इस पर भी हम बात करेंगे। तो वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। शाह साहब, आपको खुशामदीद कहेंगे शो में। सर, सबसे बताइएगा कि ये यूसुफ रज़ा गिलानी ने तो जो कह दिया है कि इस्तीफा का ऐलान कर दिया है और इल्ज़ाम तराशी वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, क्या वाकई ऐसा है? देखिए, आप अभी खुद फरमा रहे हैं कि उन्होंने इस्तीफे का ऐलान किया। सवाल यह है क्या उन्होंने इस्तीफा दिया? नहीं दिया। मैं पहले अर्ज कर चुका कि ऐलानात की हद तक है, हिफ्ज़ मा तक़द्दुम है, इन्होंने हरगिज़ इस्तीफा नहीं देना, ये बिल्कुल इस्तीफा नहीं देंगे और इसी तनख्वाह पर काम जारी रखेंगे। अगर आपने इस्तीफा देना है, आपने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कहा कि मैं कायदे हिस्से इख्तिलाफ नहीं रहना चाहता, बहुत से लोगों का उन पर एतमाद भी उठ गया। फिर आपने इस्तीफा तो नहीं दिया, अभी भी बैठे हैं वहाँ, खामोशी इख्तियार कर ली। बिलावल ने कहा, देखिए बिलावल ने तो कहना था, अगर आप इस्तीफा देने में संजीदा होते चेयरमैन सेनेट को देते, बिलावल को ना देते। ये तो ये कहते हैं ना, एक खेल था जो ने खेल लिया, लेकिन उससे मजीद एक्सपोज हो गए। अच्छा, शाह साहब, साथ में ये बताएगा, हम आपकी जो मौजूदगी है उसका फ़ायदा भी उठाएंगे, दीगर मामलात पर भी बात करेंगे, लेकिन साथ में ये ज़रूर बताएगा कि पीटीआई हुकूमत जनूबी पंजाब सूबा बनाने के लिए संजीदा है काफ़ी, ये हम देख रहे हैं। फिर रुकावट कहाँ आ रही है सर, और मौजूदा हालात क्या वाकई ऐसे हैं कि ये सूबा बन सकता है? यकीनन बन सकता है, बनना चाहिए, हमारे मंशूर का हिस्सा है। रुकावट है हमारी ऑपोजिशन की, जिसे कहते हैं ना, दोहरे मयार की सियासत। एक तरफ पीपल्स पार्टी कहती है कि हम जनूबी पंजाब के हक में हैं, जब वो कहते हैं हम हक में हैं और गिलानी साहब ने कहा, तो मैंने कहा आइए, फिर आइए आगे बढ़ते हैं। मैंने खत किया बिलावल भुट्टो जरदारी से और मैंने कहा कि आप लोग नामजद कर दें, मिल बैठते हैं, मिलकर एक बिल तैयार करते हैं, असेंबली में ले जाते हैं और 2/3 अक्सरियत से पास करवा देते हैं। लेकिन उन्होंने खत का जवाब नहीं दिया। देखिए, ये चाहते हैं कि ये जो है नेकनामी जो है वो तहरीक इंसाफ के खाते में लाए। मैंने तो उनको रास्ता, एक बड़ा माकूल रास्ता दिया कि देखिए, हम क्यों तहरीक इंसाफ तनहा को ये क्रेडिट देना चाहते हैं, आप शामिल हो जाइए, आप हिस्सेदार बन जाइए, और जब आप, दुनिया भी जानती है कि तरमीम में आपका हाथ होगा और आपके हाथ के बगैर ये तरमीम मुमकिन नहीं है, तो आप क्रेडिट के मालिक बन जाएंगे। तो आइए मिलकर हाथ बढ़ाएं और जनूबी पंजाब को हकीकत बनाएं। सही। अच्छा शाह साहब, एक और सवाल आप यहाँ मौजूद हैं तो ऑब्वियसली उसका भी, उसके हवाले से एक और सवाल कर लेते हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान का जो चीन का दौरा है और जिस पर जा रहे हैं, वो दौरा पाकिस्तान जो है वो उसके हवाले से दोनों ममालिक के ताल्लुकात जो है वो मजबूत बनाने के लिए कितना अहम है? देखिए, ताल्लुकात तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हमेशा से अच्छे थे और हैं और रहेंगे। चीन हमारा आजमाया हुआ दोस्त है, हर आड़े वक्त में उन्होंने हमारा साथ दिया और जब उनको हमारी जरूरत पड़ी हमने भी लब्बैक कहा। अब ये दौरा है, इसमें विंटर ओलंपिक्स के लिए सदरशीर ने वजीर आजम को दावत दी है और भी हेड्स ऑफ गवर्नमेंट आ रहे हैं, हेड्स ऑफ स्टेट आ रहे हैं, इजहार यकजहती के लिए आ रहे हैं और उसके साथ साथ दो तरफा ताल्लुकात पर गुफ्तगू भी होगी। सदरशीर से मुलाकात है, वजीर आजम ली से मुलाकात होगी और मेरी मुलाकात है वजीर खारजा से। तो ये 3 अहम इंटरेक्शन वहाँ होने हैं, जिससे कि मैं समझता हूँ कि अफगानिस्तान की सूरत हाल, जनूबी एशिया का अमन व इस्तेहकाम ज़ेर बहस आएगा, ज़ेर गुफ्तगू आएगा। हमारी जो इकनॉमिक इंटीग्रेशन है, हमारी 2 तरफा तिजारत है, इन्वेस्टमेंट के इम्कानात हैं, सीपेक की रफ्तार है, ये सब चीज़ें जो हैं वो ज़ेर बहस आएंगी।
سر یہاں پر میں کچھ کشمیر کی بات بھی کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان ہر پلیٹ فارم پر سر کشمیر کے لوگوں کے لیے، کشمیر کے لیے آواز بلند کرتا ہے، کشمیر کا مقدمہ لڑتا ہے، لیکن سر اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں جو مودی سرکار کے مظالم جاری ہیں اس کو روکنے کے لیے جو عالمی طاقتیں ہیں یا کہہ لیں جو عالمی قوتیں ہیں وہ کوئی آواز بلند نہیں کر رہی ہیں، وہ کس طریقے سے ان پر دباؤ نہیں ڈال رہی ہیں، اس پر سر آپ کیا کمنٹ کریں گے؟ دیکھیے، آج سے 2 روز پہلے میں نے ایک میٹنگ کی جہاں جتنے اسلام آباد میں یورپین یونین کے ممالک 27 ہیں ان کے جو ایمبیسڈرز ہیں، سفراء ہیں، اور میں نے اس سے یہی بات کی کہ دیکھیں، ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ انسانی حقوق کے آپ علم بردار ہیں، آپ کہتے ہیں کہ افغانستان میں بنیادی حقوق کا تحفظ ہونا چاہیے اور ہم آپ سے اتفاق کرتے ہیں، میں بھی اس کے حق میں ہوں کہ وہاں بنیادی حقوق تحفظ میں ہم سب کو مل کر آواز اٹھانی چاہیے۔ لیکن جب مقبوضہ کشمیر کی صورتحال آتی ہے تو آپ خاموشی اختیار کیوں کر جاتے ہیں؟ یہ چیز لوگ جب سنتے ہیں، دیکھتے ہیں تو انہیں بے چینی ہوتی ہے، انہیں تشویش ہوتی ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے ایسے۔ کیونکہ انسانیت تو انسانیت ہے، چاہے وہ کشمیر میں ہو، افغانستان میں ہو یا دنیا کے کسی ملک میں ہو۔ جب کسی بچے پر پیلٹ گن کا استعمال ہو، جب کسی عورت کو مطلب اس کی چادر چھینی جائے، جب اجتماعی قبریں دکھائی دیں، جب سرچ اینڈ کارڈ جو ہے جو کارڈن آپریشن ہے وہاں نہتے بچوں کو اٹھا کر ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کا نشانہ بنایا جائے، بڑی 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 کربناک چیزیں ہیں جس پر آپ کو نوٹس لینا چاہیے۔ 100% اگریڈ۔ شاہ صاحب، اگر آپ نے جس طرح بات کی ہے، واقعی میں جو منظر آپ نے کھینچا ہے تو دل واقعی ہل جاتا ہے اور اس کیفیت میں آ جاتا ہے کہ ہمارے لیے پھر ایک سوال ذہن میں آیا کہ 5 فروری ہمارے لیے یہ دن منانا کتنا ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے۔ دیکھیے، 5 فروری کی ابتدا ہوتی ہے 1990 میں، جب جون کے مہینے میں ایک خون کی ہولی کھیلی گئی اور بہت سے نہتے لوگوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اس کا ایک ری ایکشن ہوا، ایک اپ رائزنگ ہوئی اور یہ فیصلہ ہوا کہ اظہار یکجہتی کے طور پر ہر سال 5 فروری کو منایا جائے گا۔ اب ہو رہا کیا ہے؟ آپ آج آئیے، میں 90 کی بات کر رہا تھا، آج آئیے اب جنوری 2022۔ جنوری 2022 میں بھی آپ نے دیکھا اور ہم نے یہ ریکارڈ پیش کیا ہے کہ بہت سے نہتے مقبوضہ کشمیری جو نوجوان ہیں انہیں نشانہ بنایا گیا اور تقریباً 28 کے قریب شہادتیں ہو چکی ہیں اور کوئی ان پر مطلب فیک انکاؤنٹر، جعلی مقابلے کر کے ان کو ماورائے عدالت قتل کیا گیا، ان کو شہید کیا گیا۔ آج پاکستان کیا کہہ رہا ہے؟ پاکستان کہہ رہا ہے دنیا سے کہ آپ نے کشمیریوں سے وعدہ کیا، آپ نے پاکستان سے وعدہ کیا۔ مقبوضہ کشمیر ایک متنازع علاقہ آج بھی دنیا اقوام متحدہ سلامتی کونسل تسلیم کرتی ہے، اس کی قراردادیں موجود ہیں اور آپ کا وعدہ ہے کہ وہاں لوگوں کو حق خود ارادیت دیا جائے گا، وہ ایفا نہیں ہوا، وہاں ظلم ہو رہا ہے۔ اس ظلم کے خلاف آواز اٹھانا پرامن احتجاج کا حق ہے۔ پاکستان ان کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کر رہا ہے اور 5 فروری کو مجھے یقین ہے کہ پورے پاکستان میں اور جہاں جہاں کشمیری بستے ہیں وہ اپنی آواز بلند کریں گے اور اپنا جو حق خود ارادیت ہے اس کی تجدید کا عہد کریں گے۔ انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس۔ سب سے بڑے پاکستان میں اسی اہم معاملے پر بات چیت ہو رہی تھی، بہت سارے اہم معاملات تھے، تو وزیر خارجہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا اور ان سب پر کمنٹ کیا۔ ہم سر وی آر ویری تھینکفل ٹو یو۔